इब्ने इंशा का सफरनामा। चलते हो तो चीन को चलिए। तहरीर इब्ने इंशा, आवाज आरिफ बाहलीम। आपकी उम्र क्या है? देखने में ये तालिब इल्म लड़के और लड़कियां 10, 12, 14 साल तक के लगते थे, और चूंकि उन्हें उर्दू पढ़ते अभी दूसरा साल था, इसलिए उनकी इस्तेदाद का अंदाजा करके हमने उनको बच्चों की किताबें दी, बिल्लू का बस्ता और चांद तारा वगैरह। उनमें लड़कियां भी थीं जिनको हम अजराह सरपरस्ती थपक रहे थे। इत्तेफाकन एक लड़की से हमने पूछ लिया, तुम्हारी उम्र क्या है बेटा? एक लड़का बोल उठा, 20 साल की हैं ये। लड़की ने फौरन तरदीद की और कहा, ये शरारत करता है जी, झूठ कहता है। हमने इत्मीनान का सांस लिया कि हमारा पहला अंदाजा दुरुस्त था। ताहम एहतियातन हमने उन्हीं से पूछा, तो फिर क्या है तुम्हारी सही उम्र बेटा? बोली, अब के जून में 22 बरस की हो जाऊंगी। हम फौरन अलग होकर बैठ गए और बिल्लू का बस्ता वापस लेकर उनको मवाजना अनीस व दबीर वगैरह दे दी। इस सिलसिले में एक अजीब हादसा हम पर वुहान में गुजरा। वो यूं कि हम एक ड्रामा देखने गए। क्या बात है ड्रामे की! बहुत उम्दा था, लेकिन उसका मरकजी किरदार एक नर्म व नाजुक उस्तानी थी। आवाज चांदी के घूंगर और हाथ बाहें कोमल कचनार। हम ठहरे उर्दू के शायर। दिलों की पोटली हमारे साथ ही थी। एक दिल इधर भी फेंक दिया। उम्र उस चंचल नार की 18-20 होगी। चूंकि मेकअप भी होता है, लिहाजा 24-25 जानिए। इससे ज्यादा रियायत देनी मुश्किल है। हमने दोस्तों से कहा, यारो 2 रोज और वुहान में ठहरो तो इस पर एक मसनवी सहरुल बयान की टक्कर की हम लिख जाएं। दोस्तों ने हमारा इश्तियाक देखकर उस अफीफा को बुला भेजा और उससे हमारा तारुफ करा दिया। हमने तारीफ की कि ए नाजूर है दिल फरेब, तेरे अंग अंग में जादू है, तू यूं है और तू वो है, ड्रामे में तूने कमाल कर दिया। बोली कि मन आनम के मन दानम, इतने दिन से स्टेज पर काम कर रही हूं, इतना भी ना करूं? हमने कहा, ए नियाबत चीन, कब तूने दिलों को बरमाने का ये शुगल इख्तियार किया था? थोड़ा रुकी, हिसाब लगाकर बोली, 40 बरस से। बहुत छोटी उम्र में स्टेज पर आना शुरू कर दिया था। इस वक्त उम्र इस बंदी की 48 बरस 2 महीने है। हमारा इल्म तो खैर सब जानते हैं सतही है। थोड़ा बहुत शायरी, अफसाना, अदब, तारीख पढ़ रखा है। रिसर्च से कभी रगबत न रही। मखतूतात वगैरह के बारे में हम कुछ नहीं जानते सिवाय एक मखतूते के किसी का बनज़र गैर मुताल्ला किया, और वो है हमारा गैर मतबूआ दीवान। लेकिन हमारे साथ डॉक्टर वहीद कुरैशी भी थे, जो तहकीक के मर्द मैदान हैं और किसी किताब को हाथ नहीं लगा लिए ताकि उसको दीमक न चाट गई हो। शोबा उर्दू की लाइब्रेरी में हमने उर्दू अदब की बहुत सी किताबें देखी और खुश हुए। डॉक्टर साहब से भी कहा कि आप भी खुश हो जाइए। इकबाल, जोश, सरशार, शरर और गालिब सब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब ने कहा, कोई मखतूते भी हैं आपके पास? ये लफ्ज चीनी तालिब इल्मों के लिए शायद नया था, इसलिए हमने समझाया कि वो किताबें जिनको पब्लिशर ना मिलें आखिर में मखतूता कहलाती हैं। हमारे चीनी मेजबानों ने बहुत माजरत की कि नहीं, हमारे पास हातिम और कायम और दिल्ली और लक्ष्मी नारायण शफीक के हाथ की लिखी हुई कोई तहरीर नहीं। इस पर डॉक्टर साहब बेताल्लुक होकर बैठ गए कि ये मुतबज्जिल मतबूआ किताबें तुम देखो, मेरे काम की नहीं। एजाज बिटालवी ने दावा किया कि उर्दू जबान चीन में आम समझी जाती है, बल्कि पंजाबी भी। इसका उन्होंने सबूत भी दिया। वो यूं के खाने का ऑर्डर बैरे को उर्दू या पंजाबी में देते थे, फकत जरूरतन कोई लफ्ज उसमें अंग्रेजी का आ जाता था, जैसे हम अपनी रोजमर्रा गुफ्तगू में करते हैं। मसलन वो बैरे से कहते, ब्रेकफास्ट लाओ जिसमें 2 हाफ बॉइल्ड एग हों, बटर हो, टोस्ट हो और चाय के साथ मिल्क और शुगर भी। आप यकीन नहीं मानेंगे, बैरा फौरन ये चीजें ले आता था, कभी गलती ना करता था। खुद हमने भी तजुर्बा किया। बैरे से कहा, सिगरेट लाओ, माचिस भी लाओ, और वो दोनों चीजें ले आया। एक बार हमने खालिस जालंधरी लहजे में पंजाबी भी बोलकर देखी कि मियाँ बैरे, टी ले आ ते शुगर भी ले आ ते मिल्क भी ले आ। उसने चाय, दूध, शक्कर सब हाजिर कर दिए। पीर हसामुद्दीन राशिदी साहब ने एक रोज खाने की मेज पर सिंधी बोली। इसके समझने में भी बैरों को कोई दिक्कत ना हुई। उन्होंने ऑरेंज मांगा और वाकई थोड़ी देर में साईं बैरा संतरे के रस का एक ग्लास ले आया। हम सब हैरान हो गए। चीनियों की मेहमान नवाजी मशहूर है। एक रोज हम एक चीनी फिल्म देख रहे थे, बड़े मार्के की थी।
نہایت ڈرامائی منظر چل رہا تھا کہ ہمارے ایک معمر ساتھی نے ہم کو ٹھونکا دے کر کچھ کہا۔ ہم نے سمجھا فلم کے بارے میں کچھ معلوم کرنا چاہتے ہیں، چنانچہ ہمتن متوجہ ہو گئے۔ انہوں نے کہا مونگ پھلی کھانے کو جی چاہتا ہے، وہاں وطن میں بھی جب تک مونگ پھلی سے جیب نہ بھری ہو میں فلم نہیں دیکھتا۔ ہم نے پہلے ٹالنا چاہا، آخر ترجمان تک ان کی سفارش پہنچا دی۔ کچھ وقت ترجمان کو یہ سمجھانے میں بھی لگا کہ مونگ پھلی کیا ہوتی ہے اور اس کی اس وقت اشد ضرورت کیوں پڑ گئی ہے۔ وہ کوئی آدھے گھنٹے بعد واپس آیا۔ ہم نے پوچھا دیر کیوں لگی؟ اس نے بتایا کہ یہاں یہ دستور نہیں، لوگ بالعموم مونگ پھلی کے بغیر ہی فلم دیکھ لیتے ہیں۔ میں ٹیکسی لے کر خشک پھلوں والے بازار گیا، وہاں سے مونگ پھلی لی، پھر ایک جگہ بھٹی پر لے جا کر اسے بھنوایا اور یہ لیجئے۔ چین کے سفر میں ہمارے اکثر ساتھی جو فقط روز ابروز شب مہتاب میں سگریٹ پیتے تھے یکایک چین اسموکر ہو گئے۔ سگریٹ سے سگریٹ سلگاتے تھے، دیا سرائی جلانے کی نوبت ہی کم آتی تھی۔ ان میں سے ایک آدھ بزرگ سے ہم نے کہا بھی کہ تھوڑا پرہیز کریں، آپ کو کھانسی ہو رہی ہے۔ بولے کھانسی ہو رہی ہے تو کیا ہوا، یہاں ڈاکٹر علاج بھی تو مفت ہے۔ یہ کہہ کر پھر ایک کش لگایا اور کھانسے۔ کھانے کی میز پر کوئی چیز آ جائے اسے واپس کرنا ہمارے بعض ساتھی آداب کے خلاف جانتے تھے۔ اگر ناشتے میں ٹوسٹ پر لگانے کے بعد مکھن بچ رہا ہے تو اسے چائے میں ڈال لیتے تھے کہ مقوی صحت ہے۔ ایک صاحب کو تو ہم نے چائے میں دہی ڈالتے بھی دیکھا۔ رات کو دودھ پینا اکثر کا معمول تھا، اور ایک صاحب تو تہجد کے وقت بھی اٹھ کر کھاتے تھے، بلکہ کھانے کے لیے اٹھتے تھے۔ ہمارے کوی جسیم الدین بہت دلچسپ شخصیت ہیں، یورپ اور امریکہ سب جگہ گھوم آئے ہیں اور بغیر بالوں میں کنگا کیے اور کوٹ پتلون کے بٹن لگائے۔ بعض اوقات ترجمان سے ایسا سوال پوچھتے تھے کہ اسے جواب دیے نہ بن پڑتی، بغلیں جھانکتا رہ جاتا تھا۔ سوچو میں تو گائیڈ آخر تک ان کا مطلب نہ سمجھا، حالانکہ کوی صاحب نے سیدھا سادہ سوال کیا تھا کہ یہاں ایڈلٹریٹڈ فوڈ ملتا ہے، یعنی آٹے میں ریت، گھی میں موبل آئل، مرچوں میں برادہ اور ہلدی میں پسی اینٹیں ڈالی جاتی ہیں۔ گائیڈ نے کہا میں سمجھا نہیں۔ اب ہم نے آسان تر ہم مانی الفاظ استعمال کیے، یعنی مکس وغیرہ، لیکن وہ پھر بھی کچھ نہ بتا سکا۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ وہاں یہ چیزیں ہوتی ہی نہیں۔ ایک اور بزرگ نے تو شنگھائی میں یہ بھی پوچھا کہ یہاں امریکی سفارت خانہ کہاں ہے، اور جب ہم وزیر خارجہ چنزی سے ملنے جا رہے تھے تو دریافت کیا یہ چنزی کون صاحب ہیں؟ ہم نے کہا وزیر خارجہ ہیں۔ کہاں کے وزیر خارجہ؟ چین کے، پاکستان بھی آ چکے ہیں۔ اس پر انہوں نے کہا میں اخبار نہیں پڑھتا۔ اچھا کیا نام بتایا آپ نے ان کا؟ چانگ پو۔ ہم نے کہا چنزی، چنزی۔ لیکن جب ہم ان سے مل کر آ رہے تھے تب بھی انہوں نے یہی کہا کہ یہ چانگ پو صاحب یا جو بھی ان کا نام ہے آدمی اچھے ہیں، کس چیز کے وزیر ہیں یہ؟ پھر بتانا میں ڈائری میں لکھ لوں۔ ایک آدھ موقع پر ترجمانی کے فرائض اعجاز بٹالوی نے بھی سر انجام دیے۔ عالیہ امام نے ایک جلسہ بلایا، مقصود ان کا ہمیں سنکیانگ کے کباب کھلانا تھا، لیکن وہ اقبال اور نظر الاسلام کو بھی بیچ میں گھسیٹ لائیں کہ تم لوگ آئے ہو تو کچھ ان کے متعلق بھی بولو۔ کوی جسیم الدین نے اس موقع پر بتایا کہ ان کے نظر الاسلام سے کیا کیا اختلافات رہے ہیں۔ بہت عمدہ تقریر تھی۔ اس کے بعد ایک صاحب نے اقبال کے متعلق خطبہ دیا۔ وہ انگریزی بول رہے تھے اور ترجمان کو چینی زبان میں ترجمہ کرنا تھا، کیونکہ 3-4 مہمان چینی بھی تھے۔ یہ صاحب بہت محب وطن سیاسی کارکن رہے ہیں اور انگریز دشمنی کے لیے مشہور ہیں۔ انگریز تو خیر اب رہے نہیں، لیکن ان کی یادگار انگریزی تو موجود ہے۔ اب وہ اپنی دشمنی اس سے نکالتے ہیں اور اس کی صرف و نحو، محاورے، روزمرہ وغیرہ سے ارباب وطن کی بے بسی کا انتقام لیتے ہیں۔ لہٰذا چینی مترجم تو تھوڑی دیر میں ہار مان کر بیٹھ گیا۔ اس نے ایسی نیشنلسٹ انگریزی کہاں سنی تھی؟ پھر موضوع بھی کچھ ایسا تھا۔ فرمایا اقبال بہت پہلے چین کے متعلق کہہ گئے ہیں کہ چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، یعنی چین پر بھی ہمارا مسلمانوں کا حق ہے اور عرب پر بھی اور ہندوستان پر بھی۔ اس پر اعجاز بٹالوی کسمسا کر اٹھے اور کہا میں وضاحت کرتا ہوں، ان کا مقصد یہ ہے کہ چین ہمارا پرانا دوست ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور ہم سامراجیوں کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ اس پر سب نے خوشی سے تالیاں بجائیں۔ جناب مقرر نے اس کے بعد روحانیت عرفان، اقبال کے تصور جنون وغیرہ کے بارے میں فصاحت کے دریا بہائے، لیکن چینی مہمان سوکھے ہی اٹھتے اگر اعجاز بٹالوی صاحب توضیح و تشریح نہ کرتے کہ روحانیت کا مطلب طبقاتی جد و جہد ہے اور جنون کا مطلب ہے سامراج کا مقابلہ، اور مرد مومن اور شاہین وغیرہ پرولتاریت کے سمبل ہیں۔ بہرحال جلسہ خوش اسلوبی سے ختم ہوا اور سب نے جناب مقرر کو مبارکباد پیش کی۔ چنزی صاحب خوب مزے کے آدمی ہیں۔ انہوں نے دروازے پر آ کر استقبال کیا اور پھر بیٹھتے ہی ہمارے قائد وفد سے پوچھا جناب مولانا کیا عمر ہوگی آپ کی؟ لیجئے، یکسر سبھی کے چہروں کا تناؤ رخصت ہو گیا اور محفل میں شگفتگی آ گئی۔ پرنسپل ابراہیم خان صاحب نے کہا 75 برس کا ہوں۔
चिंजी बोले, अच्छा तो आप मुझसे 13 बरस बड़े हैं। फिर डॉक्टर इनामुल हक से खिताब किया, आप? उन्होंने बताया कि मैं 65 बरस। अब हमारा नंबर था। मुस्कुराकर कहने लगे, तुम इनसे कुछ छोटे मालूम होते हो। मैंने अर्ज किया कि ज्यादा छोटा नहीं, हद से हद 35-40 बरस का फर्क होगा। इस पर हंसे। फरमाया, हम तो एशिया की रूह का असल नुमाइंदा पाकिस्तान को जानते हैं, तभी तो उससे दोस्ती की है। दोस्ती का लफ्ज आया है तो ये जान लो कि इसके आदाब हम जानते हैं। आधी रात को भी आवाज दो तो हाजिर हैं। मालूम होता है डिप्लोमेसी यानी बात को घुमा फिरा कर कहने और बगले को उसकी आंखों पर मोम रखकर पकड़ने का फन चीनी नहीं जानते। आखिर में उन्होंने कहा, तुम अदीब लोग मुजाहिद हो, अपने दिल की बात कह देते हो। हम वजीर खारजा लोग तो बड़े डिप्लोमेटिक हैं, कहते कुछ हैं करते कुछ। हम दिल में शर्मिंदा हुए कि अपने को खुद ही बेहतर जानते हैं। बहरहाल इंकिसार से मुस्कुरा कर रह गए। हमारे कायदे वफ ने कहा, आपने डिप्लोमेट्स के मुतालिक सही फरमाया, ये मुनाफिकत पेशा होते हैं। लेकिन चिंजी साहब, सबके सब नहीं, बाज़े वजीर खारजा मुनाफिक नहीं भी होते। इस पर चिंजी साहब ने कहकहा लगाया और कहा, किधर है फोटोग्राफर? मियां तस्वीरें लो हमारी। आइए जी, एक ग्रुप फोटो हो जाए।